अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर राजा काशिफ जंजुआ साहब, आपने में ज्वाइन किया है। वालेकुम सलाम। जी बिल्कुल डॉक्टर साहब, आप जो है पुलिस थिंक टैंक के मेंबर भी हैं, बहुत करीब से मामलात को देखते हैं। पुलिस की अगर हम बात करें तो हमेशा जो है पुलिस से गिला रहता है आवाम को, लेकिन जो पुलिस के मसाइल हैं वो उनको क्या मसाइल दरपेश हैं? देखिए, बुनियादी बात ये है कि हमें लगता है कि सिस्टम में ये कई हम कहें ये कई लेयर्स में बटा हुआ सिस्टम है, ये कई तहें हो सकती हैं, बहुत सारी चीजें। एक ये है कि आवाम के लिए पुलिस क्या है, दूसरा ये कि पुलिस के जो एहलकार हैं उनके महकमे में उनके क्या मसाइल हैं। ये दो मुख्तलिफ चीजें हैं। अगर हम बात आज तक हमने जो बात की, कोई टॉक शो या कोई तहरीर हो, उसमें हमेशा आवाम की तो बात होती रही कि आवाम के ये मसाइल हैं पुलिस के साथ। लेकिन बात यह है कि पुलिस के महकमे को अगर आप आलात नहीं देंगे, साजो सामान नहीं देंगे, उनके पास चीजें मुकम्मल नहीं होंगी, और उनके पास गाड़ियां नहीं होंगी, उनके पास पेट्रोल के पैसे नहीं होंगे, उनके पास एक तफ्तीश करने के अगर 50 रुपए या 150 रुपए उनका एक तफ्तीश का बजट होगा, और एक तफ्तीश का जो IO है जिसको हम तफ्तीशी अफसर कहते हैं, इन्वेस्टिगेटिव ऑफिसर जो हम कहेंगे, तफ्तीशी अफसर, अगर एक केस से 150 रुपए में अगर वो करेगा, कहीं उसको 500 रुपए मिल जाएंगे, तो वो उसकी मजबूरी है, वो किसी भी केस के लिए जिसका केस है उससे वो पैसे भी लेगा, कहीं छापा मारने जाएगा, वो आने जाने का खर्चा भी लेगा। हालांकि ये सारी चीजें महकमे को देनी चाहिए, उसूल तो ये कहता है। जो हम कहते हैं हमारे पर जो ये पुलिस पे इल्जाम है कि पुलिस पैसे लेती है केस के दौरान, या तफ्तीशी अफसर जितनी जगहों पे भी छापे मारेगा, वो जिसका केस है उससे पैसे लेगा, क्योंकि पुलिस के पास और कोई जरिया नहीं है। तफ्तीशी अफसर मैंने एक केस में ऐसा भी देखा कि जो सुबह से नाश्ता किया हुआ था, उसके पास उसने दोपहर का खाना भी नहीं खाया हुआ था। क्या कि उसके पास 25 केस हैं, वो कहाँ से पूरे करे? इतने अफसर ही नहीं है हमारे पास जितने केस हैं। तो ये तो हो गया मामला कि पुलिस क्यों ले रही है पैसे। ये मैंने तफ्तीश के हवाले से बात की। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि पंजाब पुलिस की जो है पिछली गवर्नमेंट में वर्दियां चेंज हुई, उन पर तनकीद भी काफी की गई, तो आप क्या समझते हैं कि वर्दी तब्दील करने से कोई परफॉर्मेंस में तब्दीली आती है? देखिए, बहरहाल वर्दी अगर रंग की हद तक कहें तो वो एक खुशनुमा रंग था, वो एक खूबसूरत रंग की उनको एक वर्दी दी गई। वो बिल्कुल हम उसको, मेरे ख्याल में वो एक अच्छा कदम था। अगर आपको लगता है कि एक, क्योंकि 18वीं तरमीम के बाद सूबों के पास सारी चीजें जो हैं वो अपने इख्तियारात इस्तेमाल कर सकते हैं, पंजाब ने वो किए, और मेरे ख्याल में कोई गलत चीज नहीं की गई। हाँ, अलबत्ता ये कि अवाम के लिए पुलिस के महकमे में क्या काम हुआ, सर अरबों रुपए जो है वर्दियों पर लग गए, अगर वही पैसे उनकी तनख्वाहों में इंक्रीमेंट किया जाता तो वो बेहतर नहीं था? देखिए, महज तनख्वाहों में इंक्रीमेंट मसला नहीं है, बल्कि मसला ये है कि पुलिस स्टेशन की अव्वल तो ये कि इमारतें उनकी अपनी हों, फिर पुलिस स्टेशनों की हुदूद जितनी बड़ी हैं, उसूल ये कहता है कि किसी भी पुलिस स्टेशन की हदबंदी होनी चाहिए कम से कम, वो अभी बहुत ज्यादा है। अक्सर पूरे पाकिस्तान के पुलिस स्टेशनों का अलमिया ये है कि उनकी 4 थानों की हद में एक थाना होता है। अगर मैं अब्बाद की भी बात करूं, नवाशहर थाना एक है, वो 3 थानों के बराबर है, वो खंडियानी को भी कवर करता है, वो इतनी जगहों को कवर कर ही नहीं सकता जितना बड़ा थाना है। तो ये सिर्फ मैंने यहाँ की मिसाल दी, इसके अलावा मैं बाकी भी जगहों पे आप जाएं तो सब जगहों पे ही है। अच्छा, फिर थानों में जो जदीद आलात हैं, हम उनकी ट्रेनिंग देने को तैयार नहीं है। हर थाने में एक माहिर नफ्सियात या साइकोलॉजिस्ट होना चाहिए, ताकि वो साइकोलॉजिकली देखे, साइकोलॉजिकली वो आलात होने चाहिए जिसका झूठ देखने के लिए। बहुत सारी अब थानों को आपने लेबोरेटरियों की तरह ट्रीट करना होगा, उनमें इक्विपमेंट देने होंगे, खासतौर पे जो आप मॉडल थाने जिनको कह रहे हैं, वहां तो आप सिस्टम कंप्यूटराइज करें, उनके लोगों को सारी सहूलतें दें। हम अगर वो नहीं देंगे तो सिर्फ वर्दियां अहम नहीं है, वर्दी अच्छी चीज है, आप उसको जिस तरह प्राइवेट इदारों में खुशनुमा लिबास होता है, आपने ये फर्क तो समझे ना कि एक प्राइवेट इदारे में एक जो फर्द है वो एक खूबसूरत लिबास पहनेगा, सरकारी जो मुलाजिम है वो एक ऐसा लिबास पहनेगा जिसको देख के आप कहेंगे यार परेशान हो जाएंगे। नहीं सर, बड़ी खूबसूरत वर्दी हमारी है, जो ब्लैक और ब्राउन जो है, जो KP में, सिंध में इस्तेमाल हो रही है, बलोचिस्तान में, बड़ी खूबसूरत वर्दी है। इससे तो बहरहाल वो एक अलग चॉइस है, हर जो भी उसकी वजह थी कि उसकी वजह जो जिसकी बुनियाद पर शहबाज शरीफ साहब ने जो है नई वर्दियां बनवाई, वो एक अलग एक डिबेट है।
لیکن ڈاکٹر صاحب اب اگر ہم ہمیشہ کمپیریزن کرتے ہیں باقی ممالک کے ساتھ نا کہ یار فلاں ملک کی پولیس آپ دیکھیں تو وہ اس طرح پرفارم کر رہی ہے، فلاں کی اس طرح کر رہی ہے، میں نہیں سمجھتا کہ ہمیں ان کی مثال لینی چاہیے. ہمارے ملک میں موٹر وے پولیس کی ایک ایگزامپل اگر ہم لیتے ہیں تو ایک مثالی پولیس ہے، ٹھیک ہے، نہ وہ ان پہ رشوت کے کوئی چارجز کوئی لگاتا ہے، کسی کو شکایت ہوتی ہے، بلکہ جب بھی جس سے بھی ہم بات کریں، کسی کی گاڑی خراب ہوتی ہے، کوئی کرائم درپیش آتا ہے تو وہ اپنی جان پر کھیل کر جو ہے ان کو ریسکیو کرتے ہیں، اپنے جو لوگ ہیں ان کو سیکیورٹی فراہم کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ان کی ڈیوٹیز ہیں وہ بڑے اچھے سے سر انجام دیتے ہیں، تو وہ بھی اسی حکومت کے انڈر کام کر رہے ہیں. تو کیا ہم انہی جو ریفارمز یا جس بنیادوں پر موٹر وے پولیس کو کی بنیاد رکھی گئی ہے، کیا اسی کو فالو کر کے جو باقی صوبائی پولیس ہیں ان کو نہیں بہتر بنایا جا سکتا؟ یہ حارث صاحب، یہ آپ نے بڑا اچھا کیا یہ مثال دی، کیونکہ اکثر آئے روز لوگ یہ مثال ہمیں بتاتے ہیں کہ موٹر وے پولیس میں یہ مسئلے نہیں ہیں جو عام تھانوں میں ہیں. تو اس کی بنیادی وجہ ہے، عام تھانے میں آپ اگر جائیں تو لڑائی جھگڑے کے کیس نہیں ہیں وہاں پہ، جتنے بھی کیس ہیں جو عدالتوں میں جاتے ہیں وہ سارے کیس ہوتے ہیں، قتل و غارت کے ہوتے ہیں. موٹر وے پہ آپ نے آج تک کتنے کیس قتل کے کیس دیکھے ہیں؟ سوائے آپ ایک جی ٹی روڈ پہ اگر آپ دیکھیں سلطان راہی جو مرحوم تھے ان کا ایک قتل ہوا تھا، اگر آپ کو یاد ہو، جو بہت بڑے فلم اسٹار تھے، کبھی آج تک گولیوں سے نہیں انہوں نے شکست کھائی، لیکن وہ وہاں پہ موٹر وے کے پاس یا جی ٹی روڈ تھی کیا گجرانوالا، وہاں پہ ان کا قتل کیا گیا. اس کے علاوہ آپ مجھے بتائیں کہ کتنے قتل ہوئے؟ نہیں ڈاکٹر صاحب، قتل دیکھیں کرائم ہونا، قتل ہونا وہ ایک علیحدہ ظاہر چیپٹر ہے. جو عام ہماری جو پولیس ہے ان کی جو ڈیوٹی ہے وہ انتہائی کمپیریٹیولی ڈیفیکلٹ ہے موٹر وے پولیس کے ساتھ. لیکن اگر ہم دیکھیں موٹر وے پولیس کی جو تنخواہیں ہیں، جو سہولیات ہیں، تو میرا خیال ہے وہ بنیادی جو ڈفرنس کریٹ کرتی ہے وہ یہی چیز کرتی ہے. اگر آپ کی تنخواہ اتنی ہے کہ ایڈیکویٹ اماؤنٹ آپ کو ملتا ہے، آپ اپنے بچوں کا پیٹ پال سکتے ہیں، اپنا جو ہے اچھے سے بنیادی ضروریات پوری کر سک رہے ہیں، تو میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی شخص، کوئی بھی ایمان والا شخص رشوت کی طرف جاتا ہے. یہ مطلب مجبور نہیں جاتے ہیں. تو ان کو ان چیزوں میں ان کی جو سیلریز ہیں اس میں بہتری لانے کی تو یقیناً ضرورت ہے نا. دیکھیں یہ پورے پاکستان میں عام آدمی یا جو پولیس کے نظام کو نہیں سمجھتا یا جس نے پولیس کو قریب سے نہیں دیکھا، دیکھیں میرا مزاج ہے میں مہینے میں ایک آدھ تھانہ وزٹ ضرور کرتا ہوں پولیس کے حوالے سے ان کے مسائل کو سمجھنے کے لیے. تو آپ سوچیں کہ میں بالکل گزشتہ 2 برس سے میرا یہ ایک روٹین ہے. تو تھانوں میں جا کے مسائل کو سمجھ کے ہمیں بہت سی چیزیں سمجھ آتی ہے. پھر موٹر وے پولیس سے بھی جو واسطہ ہمارا پڑتا ہے، ابھی ڈی آئی جی موٹر وے جس طرح سے ابھی ڈاکٹر مظہر ہو گئے، ان سے بھی ایک انٹریکشن تھی، پہلے وہ ڈی آئی جی ہزارہ تھے، تو بہت سارے لوگوں سے میرا ایک رشتہ، ایک تعلق رہا ہے. تو مجھے یہ کہنے میں کوئی بات نہیں کہ ہم اگر ایسی چیز کر رہے ہیں کہ جو پولیس عام جو خدمت انجام دے رہی ہے، دیکھیں جان پہ کھیل کے ایک پولیس والا ڈکیتیوں میں بھی کھڑا ہوتا ہے، وہ آپ کے سامنے. دیکھیں پولیس میں جو کرپشن کی ہم بات کرتے ہیں وہ ہمارے سامنے یقیناً اہم ہے، ہم اس چیز کو نہیں ختم کر سکتے، یہ بات سچ ہے، اتنا آسان نہیں ہے. ہمیں سزا جزا کا سسٹم کرنا پڑے گا، ہمیں پروموشن ڈیموشن کا سسٹم لانا پڑے گا، ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ جتنی ڈکیتیاں ہو رہی ہیں پولیس کا کردار. اچھا ہوتا یہ ہے کہ جتنا بڑا شہر ہوتا ہے وہاں کرپشن اتنی بڑھتی ہے، اور صرف پولیس میں نہیں، آپ ٹی ایم اے میں چلے جائیں گے، جتنے بڑے شہر کی ٹی ایم اے ہوگی، ایک نقشہ پاس کرانے کے اگر ایک چھوٹے شہر میں اگر ₹1,00,000 لے رہے ہیں تو بڑے شہر میں وہ 10 لاکھ اس کا ریٹ چلا جائے گا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر محکمے میں کرپشن ہو رہی ہے. پیسوں کی لین دین جس کو ہم اسپیڈ منی بھی کہتے ہیں، وہ کون سا محکمہ ہے؟ سر یہ اقدام جو بھی پنجاب بھر میں نہیں بلکہ میں سمجھا پنجاب اور کے پی میں ہوا ہے، پرائم منسٹر آفس کی طرف سے جو اپریسیشن لیٹرز اور شو کوز نوٹسز ایشو ہوئے ہیں، یہ کتنا فائدہ مند یا نقصان دہ ہے پولیس کو بہتر بنانے کے لیے؟ یہ عمل بہتر ہے؟ دیکھیں جو تعریفی خطوط دیے گئے ہیں ان کو یا سرٹیفکیٹ دیے گئے ہیں، خدمات جاری کی گئی ہیں، اس کا فرق جو میں نے پولیس کو بڑے قریب سے دیکھا ہے اس کا فرق ان کے اوپر پڑتا ہے. ان کے سوشل میڈیا پہ، ان کے فیس بک وہ ذکر کرتے ہیں، اور جن کی اچھی تعریف ہو رہی ہے تو یقیناً ان کی خواہش ہوتی ہے کہ ہم اچھا کام بھی کریں. اور باقی رہ گئی ہے کہ تنخواہوں کے معاملات اگر کہیں، موٹر وے پولیس میں نے جیسا کہ عرض کیا وہ بہت محدود ہے.
عام پولیس کی نسبت ان کا دائرہ کار بالکل، یعنی کہ یوں کہیے کہ چاند ایک مختلف چیز ہے، سورج کا ایک مختلف سسٹم ہے. تو موٹر وے کا ایک سسٹم الگ ہے، عام پولیس تھانوں کا سسٹم الگ ہے. تو دونوں کا کمپیریزن میرے خیال میں موازنہ ہونا نہیں چاہیے، کیونکہ بالکل فرق ہے، اتنا فرق ہے. ہاں آپ نے بات کی تنخواہوں کی، تو آپ تو تنخواہوں کی بات کر رہے ہیں. پولیس کے پاس تو یہ عالم ہے کہ جو ان کی موبائل گشت کرنے کی جو ان کی گشتی گاڑیاں ہیں ان میں پیٹرول ڈالنے کے پیسے نہیں ہوتے. ان کا یہ عالم ہے کہ ان کو اگر کوئی بڑے افسرانے والا کوئی آ جائیں تو ان کے پاس ایک جوس پلانے تک کا بجٹ نہیں ہے. آپ مجھے بتائیں کیا پیٹی کیش ہے، ان کو کیا دیتی ہے پولیس؟ نہیں تو یہ بجٹ کی کمی ہے، بجٹ ان کو نہیں ملتا، یا ان کو مطلب پیسہ ہے نہیں ان کے گورنمنٹ کے پاس کوئی پولیس کو پرووائڈ کرے، یا اگنور کیا جا رہا ہے؟ امپورٹنٹ نہیں سمجھتے ان کو پیسہ نہیں دیا جا رہا. ان کو سب سے بڑی مسئلہ یہ ہے کہ پولیس کو پیسے نہیں مل رہے. تو سر وہی بات ہوگی، اگر پولیس کو پیسے دیے جائیں تو یقیناً وہ ہماری شاید اس سے اپنا موٹر وے پولیس سے بھی بہتر پرفارم کریں. وہ دیکھیں ان کا بجٹ بہتر. اور آپ کے علم میں ایک اور بڑی اہم بات ضرور لانا چاہوں گا کہ ایک پولیس والا جس کو جو آپ کو لگتا ہے جو سڑک پہ کھڑا ہے، اس کو وہ کوئی ڈی ایس پی کیوں نہ ہو، جب وہ ریٹائرڈ ہوتا ہے آپ کو اندازہ ہے یا پروموشن لینے جاتا ہے تو اس کو اپنی اے سی آر سب جگہوں سے اس کو کلیئر اپنے سابقہ باسز سے کرانی ہے. تو وہ باسز کہاں کا جا چکے ہوتے ہیں، وہ بڑا مشکل ہوتا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایک سرکاری اہلکار بھی اپنی پروموشن کے لیے کس طرح پیچھے بھاگتا ہے لوگوں کے؟ جو یہ بابو افسر بیٹھے ہوئے ہیں، جو کلرک بیٹھے ہوئے ہیں، وہ کسی بھی محکمے کے ہوں، پولیس کے کلرک بھی کس طرح کام کرتے ہیں آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ وہ ایک پینشن بک کس طرح جاری کی جاتی ہے. اگر آپ ایس پی بھی ریٹائر ہوئے ہیں تو آپ کو پینشن بک بھی جاری کرانا آپ کے لیے کوئی اتنا آسان نہیں ہوتا. یہ ہے کہ آپ کا کوئی دوست یا جونیئر کوئی بیٹھا ہوا ہے، کسی کو کہہ کے آپ کام کروا لیں. تو اگر آپ کی کوئی بھی واقفیت نہیں ہے یا آپ نارمل سے آپ نے زندگی طریقے سے گزاری ہے تو آپ کے لیے بہت مسائل ہے. پولیس کے محکمے میں پولیس اہلکار جب ریٹائر ہوتے ہیں یا جو شہید ہوتے ہیں ان کے اہل خانہ کے لیے کیا مراد ہیں، آپ یہ دیکھیں نا ان کی کتنے مسائل ہیں. پولیس میں جتنی شہادت ہو. اچھا پھر پولیس میں ایک اور چیز ہے، پولیس ڈے کا جو تصور ہے، ایک میں نے بہت عجیب چیز واقعہ پچھلے 4 اگست کو میں نے دیکھا کہ ایبٹ آباد میں جو پولیس ڈے منایا گیا، سارا فوٹو سیشن ہوا، تمام میڈیا تھا، سب نے واک بھی کی، سب کچھ کی. جب میں وہاں سے پہنچا تو میں نے ایک سائڈ پہ جا کے دیکھا تو ایک بلڈ بینک لگا ہوا تھا فاطمید کا. وہاں پہ اچھا وہ پشاور سے منگایا گیا تھا، ایبٹ آباد کہاں، پشاور کہاں. پھر ان کو کیا ملی؟ اتنے بڑے پولیس کے محکمے سے صرف خون کی 2 بوتلیں تھیں، جو ایک پولیس کا کلرک تھا، دوسرا ٹریفک پولیس کا سپاہی. آپ یقین کریں گے کیا، ایک سپاہی جو 12 گھنٹے 14 گھنٹے ڈیوٹی کرے گا اور اس کے بعد جا کے اس نے ڈیوٹی کی ہوگی 12-14 گھنٹے، تو اس کو کیا ملا ہوگا؟ اس نے خون بھی دیا. تو ہمارے یہاں تو پولیس ڈے بھی منا رہے ہیں، ہم یہ موٹیویشن نہیں کرتے. پولیس ہاسپٹلس کہیں موجود نہیں ہیں، جو ہیں بھی ان کی حالت دیکھیں آپ. پولیس کے محکمے کا آج یہ عالم ہے، تو ان کے ملازمین جو ہم کہتے ہیں کہ وہ اچھا پرفارم کیسے کریں گے، آپ مجھے بتائیں. جب ان کا دل ان کی اپنی فیملی کے لیے ان کو ایک بلڈ کی بوتل چاہیے ہوتی ہے، ان کو بلڈ بینک نہیں ہے پولیس کے پاس. ایبٹ آباد پولیس کا جو اپنا ایک ہاسپٹل، میں تو اس کو ہاسپٹل بھی نہیں کہتا پراپر، 2-4 بجے وہ بند ہوتا ہے، تو اس میں تو کوئی پراپر چیز ہی نہیں ہے. ڈی ایچ او آفس اس کو چلا رہا ہے. اور اسی طرح پورے پاکستان میں آپ دیکھیں، میں صوبہ خیبر اور پنجاب کی میں بات کر رہا ہوں. پنجاب میں نے ایک جگہ سنا ہے کہ ہاسپٹل بھی ہے بہتر حالت میں، لیکن پولیس کے تو اپنے معاملات ہی بہت زیادہ برے ہیں. اپنے ملازمین دیکھیں، جب آپ کی ملازمین کا ہی ادارہ خیال نہیں کرے گا تو وہ کیا کام کرے گا، کس طرح کرے گا؟ پولیس ملازمین کہاں کریں گے؟ نہیں تو اس کے جو ذمہ داران ہیں وہ پولیس کے ہائر اتھارٹیز ہیں، یا ڈائریکٹلی گورنمنٹ جو ہے وہ رسپانسبل ہے، یا ان کی کمزوری ہے یہ؟ دیکھیں دونوں چیزیں. پولیس میں 2 طرح کے طبقے ہیں جو عام آدمی شاید جس سے واقف نہیں ہے. ہم سی ایس ایس کا لفظ تو سنتے ہیں، لیکن جو تفریق پولیس کے محکمے میں پی ایس پی افسران اور رینکرز کے درمیان ہے وہ کہیں نہیں ہے. پولیس کو جب بھی معاملات پی ایس پی افسران کے مسائل آتے ہیں تو وہ یکجا ہوتے ہیں، لیکن رینکرز کے لیے کوئی ایسی چیزیں نہیں ہیں. آپ کو پتا ہے جو سی ایس ایس کر کے آیا ہے یا وہ پولیس میں چلا گیا ہے تو وہ تو افسر ہی آئے گا ڈائریکٹ، تو وہ اوپر بھی جائے گا، اس کے مسائل اس طرح نہیں ہوں گے، اس کی آپ سوچیں پینشن ہے، اس کا سارا کچھ چلا گیا. یعنی کہ سوچیں پولیس میں 2 دنیا بستی ہیں. سڑک پہ جو سپاہی جس نے گولی کھانی ہے
जिसने बैंक के सामने एक डकैती रोकनी है, उसके पास राइफल आप देखें किस जमाने। नहीं डॉक्टर साहब ये क्लियर कीजिएगा कि ये जो एटीट्यूड है, ये जो मुसलमान के पास तो जदीद गनें होती हैं। डॉक्टर साहब ये जो एटीट्यूड है जो डिफरेंस क्रिएट कर रहा है दो ग्रुप्स में, मतलब एक रैंकर्स हैं और एक जो है वो जो कमीशन्ड ऑफिसर्स हैं, तो ये जो डिफरेंस क्रिएट किया जा रहा है, क्या ये डिपार्टमेंट की तरफ से क्रिएट किया जा रहा है या गवर्नमेंट भी उनको इस नजर से देखती है? देखिए गवर्नमेंट नहीं देखती, पीएसपी अफसरान पूरे पाकिस्तान में नौकरशाही जहाँ पर भी है वो सीएसएस करके, क्योंकि आप तालीम अगर देखें किसी भी पीएसपी अफसर की, उसकी तालीम से ज्यादा शदाब की तालीम होगी या आपके बराबर ही होगा। वो एक आम आदमी से वो जब अगर उसने वो इम्तिहान पास कर लिया है और शायद वो अंग्रेजी बेहतर होने की वजह से और रट्टा अच्छा लगा लेता है, तो वो करके जब चला गया है तो उसकी सोच भी बिल्कुल मुख्तलिफ हो गई ना, वो एक अलग क्लास बन गई जिसको हम नौकरशाही भी नहीं कहना चाहिए, मैं तो उसको अफसरशाही कहता हूँ। तो वो पुलिस के महकमे के लिए तो बहुत ज्यादा मसाइल इसकी वजह से भी हैं, क्योंकि वो ऊपर से आए हुए होते हैं, उन्होंने नीचे से दुनिया ही नहीं देखी होती, उनको पता ही नहीं होता कि निचली सतह पे हो क्या रहा है, एक सिपाही की जिंदगी क्या है, एक सिपाही धूप में किस तरह खड़े होकर 14 घंटे ड्यूटी देता है। हम अब तक ये नहीं तय कर पाए कि ट्रैफिक पुलिस के जो सिपाहियों को हमने क्या सहूलतें दी हैं। हम कहते हैं कि एक ट्रैफिक सिपाही रिश्वत भी लेता है, एक मसाइल भी करे करता है। अच्छा ये बताएं कि पिछली हुकूमतों की निस्बत इस गवर्नमेंट में पंजाब पुलिस की परफॉर्मेंस में कोई बेहतरी आई है? मेरा नहीं ख्याल कि कोई ऐसा कोई बड़ी चीजें हुई हैं। हाँ अलबत्ता एक पानी के मामला जो इन्होंने कहा कि जो पानी जमा होता था लाहौर में, उसका एक हल इन्होंने निकाला है जो यकीनन बहुत बेहतर है। लेकिन अफसोसनाक बात यह है कि पंजाब की नई हुकूमत हमने मीम्स बनी, कितनी चीजें कायम अली शाह पे बना कि कैसा बंदा हमने पीपल्स पार्टी ने ला के रख दिया, एक कठपुतली वजीर आला या जिसको ऐसा जो बेख्तियार वजीर आला के पीपल्स पार्टी के बिलावल हाउस से जिसको चलाया जाता हो। तो अब पंजाब का वजीर आला अगर ऐसा है जिसको बनी गाला से ऑपरेट किया जाएगा, जिसकी अपनी सोच नहीं होगी, या वो जहां उसका बस चलता होगा उसने अपने वालिद साहब के नाम पे एक क्या कहते हैं अस्पताल है क्या इदारा उसने कायम कर दिया जिसकी कोई कारकर्दगी नहीं है, उनके वालिद साहब में कौन से कारनामे हैं लेकिन उन्होंने रखा है, आप उनको पूछ नहीं सकते। अच्छा बलूचिस्तान में उठा के उन्होंने कितने अरब रुपए पंजाब हुकूमत का, पंजाब के अवाम का बजट उन्होंने उठा के दे दिया, उसका कोई जवाबदेह नहीं है। तो अब फिर आप बताएं कि पूरा पाकिस्तान अगर पंजाब के वजीर आला पे तनकीद कर रहा है तो पीटीआई की सबसे बड़ी इस वक्त कमजोरी जो है वो मौजूदा वजीर आला है, सीएम है, बुजदार है, और जिसको आप कह लें कि ये वो चीज है जो इन्होंने कायम अली शाह को भी पीछे छोड़ दिया है, यानी कि बिल्कुल ही इंतहा है। हम कहते थे कि कायम अली शाह, तो आज हमें कहने दें कि बुजदार भी एक जो सेकंड कायम अली शाह है, कायम अली शाह को तो नहीं डॉक्टर साहब चले ठीक है, अगर बुजदार साहब सेकंड कायम अली शाह हैं तो अगर ये है कि जो परफॉर्मेंस केपी पुलिस की है तो उसको तो डिनाई नहीं किया जा सकता। तो अगर वहां पर जो रिफॉर्म्स हुए हैं, जो तब्दीलियां पुलिस के अंदर आई हैं, तो वो उसी लीडरशिप के अंदर आई हैं जो लीडरशिप इस वक्त पंजाब को ऑपरेट कर रही है। देखिए खैबर के अंदर जितनी भी तब्दीलियां हैं, क्योंकि यहाँ 7 बरस हो गए और बहरहाल पुलिस के लिए बहुत सी चीजें बेहतर हुई हैं, हमें ये कहना पड़ता है। केपी में बेहतर होगी आपको ऑब्वियसली वो नहीं है। जी अच्छे कामों की हम तारीफ करेंगे, जो काम अच्छा नहीं होगा वो हम कहेंगे कि वो अच्छा नहीं है, यानी कि हमें कोई ये कहने में कोई बात नहीं कि केपी पुलिस में बहुत सी चीजें अच्छी हुई हैं, लेकिन थाने की हालत बेहतर नहीं हुई। आप आज भी जाके देखें एतवार में क्या, इस्लामाबाद तो खैर चले, आप पिशावर चले जाएं, आपके लिए सुबह खैबर में सबसे बड़ा मसला अफगानी है जिनको हम आज तक वापस नहीं भेज सके। वो यहाँ पे अभी पिछले साल की बात है, कुछ 6-8 महीने पहले एक लड़की के साथ ज्यादती का केस है हवेलियां में, तो वो अफगानी पकड़े गए, सब कुछ हुआ, लेकिन कहाँ है आपकी कोई सिस्टम, आपकी हुकूमत, सुबह खैबर की हुकूमत क्या कर रही है अफगानियों को? क्योंकि अगर आप उनको निकाल नहीं रहे, गैर कानूनी शनाख्ती कार्ड बने हुए, उनका आप इलाज नहीं कर रहे, इसका मतलब है आपकी हुकूमत तो कहीं मौजूद नहीं है ना। पुलिस का महकमा तो तब काम करेगा जब आप गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों को निकालेंगे। ठीक है डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने अपना वक्त दिया।